अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है ज़ीशान उस्मानी। हमारी चलो चलो की सीरीज़ चल रही है। रात मेरा एक दोस्त है अब्दुल्ला, उससे मेरी मुलाकात हुई तो मैं बड़ा एक्साइटेड था, बड़ा खुश था। मैंने बताया उसको कि देखो मैं ऐसी सीरीज़ बना रहा हूँ चलो चलो की, जिसमें मुल्कों को इंट्रोड्यूस करवा रहा हूँ, उनके फार्म्स दे रहा हूँ ताकि लोगों की एजेंटों से जान छूट जाए। यूनान वाला वाक़या हुआ था, उसका दिल के ऊपर बड़ा बोझ है, तो सोचा कि ऐसी सीरीज़ निकाली जाए कि पाकिस्तानियों को, बाकी लोगों को गाइड कर सकूं ताकि लोग कंटेनर में हब से मरने की बजाय, कश्तियों में डूबने की बजाय हलाल और लीगल तरीक़ों से दूसरे मुल्कों में आ सकें। लेकिन ज़ाहिर बात है सारे लोग नहीं आ सकते, कुछ लोग रह जाते हैं, मजबूर हैं, अपने घरों के अंदर हैं, उनके ऊपर बड़ी गुज़र रही है। तो अब्दुल्ला ने मुझे बड़ा काम का आइडिया बताया, मैंने सोचा मैं आप लोगों से डिस्कस करूं। और कहने लगा कि इस वीडियो के ऊपर ना कोई व्यूज़ शूज़ आने नहीं है, लेकिन दिल का बोझ हल्का करने के लिए कम से कम बना दो। तो कहने लगा कि लोगों को बोलो कि चलो चलो मस्जिद चलो, और जो कुछ भी दुखड़ा है ना वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने जाके रख दो और उसको सुना दो। कहने लगा कि 10% पाकिस्तानी भी अगर दुआ मांगना सीख लेना तो यकीन जानिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, हमारा मुल्क ही जन्नत बन जाएगा। अल्लाह उनके लिए आसानी कर लेगा, वरना हुक्मरानों को उठा लेगा। तो कहने लगा कि मस्जिद जाएं और असर पढ़ लें और फिर मगरिब तक बैठे रहिए, और असर से मगरिब के बीच में बस दुआ मांगते रहें। घंटा लगता है, कोई पौना घंटा, घंटा, सवा घंटा, 1.5 घंटा, डिपेंड करता है मस्जिद में आपके पास असर कब हो रही है। आप बैठ के सिर्फ दुआ करते रहिए। हम में से कितने लोग हैं ऐसे जो 1.5-2 घंटा यूँ हाथ उठा के दुआ करते रहें और उनके हाथ नीचे ना आए और उनकी बातें ख़त्म ना हो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बातें करें। नाइट पैकेजेस भी बात करते हैं ना, 4-4 घंटे, 8-8 घंटे, 6-6 घंटे, तो इसमें घंटा भर बात करने में क्या प्रॉब्लम है। अल्लाह से अर्ज़ कर दीजिए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बोलिए, अल्लाह साईं तेरी ज़मीन के अंदर हूँ और ज़िंदगी मुश्किल हो गई है, इन कमबख्त हुक्मरानों ने ज़िंदगी तंग कर दी है। जो 3 वक्त खाते थे वो 2 वक्त खाना खा रहे हैं, जो 2 वक्त खाते थे वो 1 वक्त खा रहे हैं, जो 1 वक्त खाते थे वो बिजली के बिलों के लिए लोगों से उधार ले रहे हैं और इनको उधार नहीं मिल रहा, वो बैठ के मरने का इंतज़ार कर रहे हैं। हुक्मरानों को मौत तो आती नहीं है, तो अल्लाह साईं हम लोगों को ही आ जाए कि हमारी इससे जान छुटे। अल्लाह साईं लोग जॉब करते हैं, मुझे अपने काम के लिए चूज़ कर ले, मैं लोगों को तुझसे मिलवाने वाला बन जाऊँ, मैं तेरी तरफ आऊँ, मैं तेरा काम करता हूँ, कोई जॉब दे ना दे, अब तू तो जॉब दे देना मेरे मालिक, मैं तेरे लिए काम करता हूँ और तू मुझे चूज़ कर ले। अल्लाह साईं दुनिया के अंदर भी ना रिवाज है कि अगर कोई बंदा 24/7 किसी मालिक के लिए काम करे तो उसे सर्वेंट क्वार्टर दे देता है। मेरे मालिक तेरी ज़मीन में मेरे वास्ते कोई सर्वेंट क्वार्टर भी नहीं है, कोई एक सर्वेंट क्वार्टर दे दे मुझे मेरे अल्लाह, मेरा भी इतना अच्छा घर हो, मैं भी आराम से रह सकूं, मुझे टेंशन ना हो। घर के ऊपर कौन आता है, कौन दरवाज़ा बजाता है, कौन पैसे मांगता है, कौन बिजली का बिल भरता है, मालिक जाने, नौकर को क्या परवाह होती है, उसको तो काम करना होता है ना। मुझे अपने काम के लिए चूज़ कर ले। अल्लाह साईं गुनाह इतने बढ़ गए मुल्क के अंदर, इतने बढ़ गए कि कोई आके बात नहीं कर रहा, मैं आके तुझे सारा दुखड़ा सुना दूँगा। अल्लाह साईं मैं रोज़ आऊँगा, मैं डेली आऊँगा और डेली 1 घंटा तुझसे बात करूँगा और डेली बताता रहूँगा ज़िंदगी में क्या क्या हुआ, मुल्क के अंदर क्या हुआ, लोग किस तरह बर्ताव कर रहे हैं और किस तरीके से मैं मजबूर हो गया हूँ कि मैं कहीं बाहर नहीं जा सकता। मेरे पास इतने वसाइल ही नहीं है कि मैं टिकट ख़रीद सकूँ, मेरे पास इतने वसाइल कहाँ से आए कि मैं वीज़ा की फ़ीस भर सकूँ, मुझे इतनी अंग्रेज़ी ही नहीं आती कि वीज़ा का फ़ॉर्म भर सकूँ। लेकिन तेरे लिए तो बड़ी आसानी ना मेरे मालिक, तेरे लिए कुछ मुश्किल नहीं, तेरे लिए तो एक कुन की मार है ना, तो कुन बोलेगा और फ़यकून हो जाएगा। अल्लाह साईं मैं वाकई चाहता हूँ कि मैं काम कर सकूं, दीन के लिए काम कर सकूं, ज़िंदगी आसान होगी तो दीन पे भी कुछ काम कर सकता हूं। वो शायर कहता है ना, हन्ना कल्बी लहू लईसा अर्जु सिवा शरबतम मिन यदई। एक गुजारिश है अल्लाह साईं, यहाँ पानी नहीं मिलता, टैंकर माफिया ने मार दिया है, तो हौज़े कौसर से पानी पिला दिया, वहाँ पर भी इतना बड़ा हौज़ होगा, इतने लोग पानी पी रहे होंगे। अल्लाह साईं मुझे भी कोई छोटा अब्दुल्ला बना लेना, मैं भी भाग भाग के लोगों को पानी पिलाया करूँगा, कम से कम इत्मीनान तो हो जाए ना। अल्लाह साईं जब बच्चा रोता है ना बहुत ज़ोर ज़ोर से चीखें मार के, छोटा 1-2 साल का, तो माँ फ़ौरन उसको उठा लेती है, 2-4 मिनट का भी वेट नहीं करती। जैसे ही बच्चा माँ की गोद में आता है वो सुकून में आ जाता है, वो रोना बंद कर देता है। इस बात से गर्ज़ नहीं होती कि उसको कपड़े मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, खाना मिलेगा या नहीं मिलेगा, पानी मिलेगा या नहीं मिलेगा, बस वो माँ पर ट्रस्ट करता है। माँ उसके कपड़े उतार भी रही होती है ना तो उसको पता है कि बेइज्जत नहीं करेगी, रसवा नहीं करवाएगी, मुझे दूसरे अच्छे कपड़े पहना देगी। अल्लाह से मैं भी चाहता हूँ कुदरत बस मुझे गोद ले ले, कुदरत मुझे गोद में उठा ले ताकि किसी भी किस्म का कोई मसला ना हो। तो इस तरह जो रो रो के अब्दुल्ला ने बुलाए, सारी की सारी कारगुजारियाँ सुना दिया करें। ये जो मौलवी हज़रात होते हैं ना,
اور جو اللہ کے لیے کام کرتے ہیں ان پہ بڑا مجھے رشک آتا ہے۔ دیکھیے دنیا کی تو کوئی محنت کرتے نہیں، ان میں سے کون سا صوفی بزرگ ہے جو ڈیٹا سائنٹسٹ ہو، جس نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہو، جو ایمرجنگ ٹیکنالوجیز پڑھ رہا ہو، جس نے 5 نیشنلٹیز لے کے رکھی ہوئی ہو، اور مرنے کے بعد بھی لاکھوں لوگ ان کے مزاروں سے آ کے کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ بڑے بڑے مولوی آپ نے دیکھے ہوں گے، طارق جمیل صاحب گھوم رہے ہیں، مفتی طارق مسعود صاحب گھوم رہے ہیں، پھر رہے ہیں، ان کو کیسے ویزا مل جاتا ہے؟ تبلیغی جماعت والے غریب لوگ لٹے پھٹے ہوئے، کچھ نہیں ہوتا، اپنا سامان خود اٹھا کے چل رہے ہوتے ہیں۔ مولانا عبدالستار صاحب کو جا کے دیکھیے، 200 روپے والی چپل سے اوپر کوئی اچھی چپل ان کو نہیں ملی۔ میں جب چاہتا ہوں مجھے آگ لگ جاتی ہے کہ 2 بتی کی چپل ہے، وہ چپل ہی کم سے کم اچھی لے لو نا، ٹوٹ گئی تو روڈ پہ کیا کرو گے؟ کچھ نہیں ہوتا، دنیا بھر میں گھوم رہے ہوتے ہیں، گاڑیاں بھی ہوتی ہیں، ویزے بھی ہوتے ہیں، دین کا کام کر رہے ہیں، بغیر کسی محنت کے سالوں کی دنیا بن جاتی ہے۔ ہمیں تو جھک مارنی پڑتی ہے نا، سارے ماسٹرز کرنے پڑتے ہیں، صبح شام کام کرنا پڑتا ہے، تو تھوڑی بہت دنیا آتی ہے۔ یہ ٹائم ہی نہیں دیتے دنیا کو، اور دنیا ان کو ایسے ہی مل جاتی ہے تشتری میں رکھ کر۔ اور دین میں تو مزے ہی ہیں، قیامت میں جا کے تو بول سکتے ہیں اللہ تیرے لیے کام کیا تو میں جنت بھی چاہیے۔ ہم لوگ کیا منہ دکھائیں گے؟ ہمیں تو چھتر پڑیں گے کہ پوری زندگی دنیا میں لگا دی تو کیا کریں گے؟ تو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا نا، تو سب کچھ چھوڑ کے جا کے سرنڈر کر دیجیے۔ میں آپ کو قصہ سناتا ہوں، میں نے طارق بلوچ سرائی صاحب کی کتاب میں پڑھا کہ ایک گاؤں تھا، اس میں لوگ چیزیں ٹافیاں لینے کے لیے بچے جایا کرتے تھے۔ تو ایک ٹافی والے کے پاس سب سے زیادہ رش ہوتا تھا۔ وہ اس لیے ہوتا تھا کہ جب بھی بچہ کوئی سی چیز لیتا تھا، کوئی چھوٹا سا کھلونا، کوئی چھوٹی سی ٹافی، کوئی چھوٹی سی گڑیا، وہ بچوں کو فری میں دیتا تھا۔ اس کو جھونگا بولتا تھا کہ جھونگے میں تم لے جاؤ، تو بچہ اس جھونگے کے چکر میں سارے کے سارے گاؤں کے بچے اس کے پاس ہی جاتے تھے۔ تو انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ دین پہ محنت کرنی چاہیے، دنیا تو اللہ جھونگے میں دے دیتا ہے، یہ فری میں مل جاتی ہے، زیادہ مسئلہ نہیں ہوتا۔ تو آپ میں سے بہت سے لوگ بولتے ہیں کہ سر ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے پاس کوالیفیکیشن نہیں ہے، ہمیں انگریزی نہیں آتی، جو بھی حالات رہے، بچپن میں کوئی غلطیاں کر دی، جوانی میں کوئی غلطیاں کر دی، پیسے اتنے نہیں تھے تو کیا کرتے، بہت ہی غریب لوگ ہیں، ہم نہیں ویزا کی فیس افورڈ کر سکتے، 4.5 لاکھ روپے کا تو ون وے ٹکٹ ہو گیا امریکہ کا، خدا کا خوف کریں کیسی باتیں کر رہے ہیں۔ تو آپ لوگوں کے لیے بڑا سیدھا سا مشورہ ہے، وہ میرے دوست عبداللہ نے دیا ہے، مسجد چلے جائیے۔ مسجد جانے میں تو روپیہ ٹکا نہیں لگتا نا، مسجد پہ تو ٹکٹ بھی نہیں ہے، وہاں کوئی آپ سے پیسے بھی نہیں مانگے گا، گھنٹے بھر آپ ہاتھ اٹھا کے دعا کریں تو کوئی آ کے ہاتھ بھی نہیں چلی کرے گا کہ کیا مصیبت ہے، کیوں اللہ میں کہتا ٹائم خراب کر رہے ہو، ایسا تو نہیں ہوگا نا۔ یقین جانیے 10% لوگ اگر پاکستان میں دعا مانگنے بیٹھ جائے نا، تو پاکستان نے خود جنت بن جانا ہے، آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو یہ ویڈیو عبداللہ کے کہنے کے اوپر ان تمام لوگوں کے لیے ہیں جو اتنے کوئی مجبور ہو گئے ہیں، جو اتنے معذور ہو گئے ہیں، بیچارے اتنے مقہور ہیں کہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے زندگی کے اندر، وہ کیا کریں؟ وہ جا کے دکھڑا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو سنائیں، اور یقین کیجئے جب اوپر سے بلاوا آتا ہے نا، یہ ویزے شیزے جاب وغیرہ رسک کسی چیز کی کمی نہیں رہتی، آپ کو کچھ سوچنا ہی نہیں پڑتا نا، ایسے لوگ بڑے مزے میں ہوتے ہیں۔ ان سالوں کو بغیر کسی محنت کے دنیا مل جاتی ہے، اور آخرت میں تو ان کا حصہ ہے ہی۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو بھی شاید آپ لوگ دیکھ ہی لیں۔ عبداللہ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، وہ آپ لوگوں کے لیے بڑی دعائیں کرتا ہے۔ میرا نام ہے ذیشان عثمانی۔